अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब होंगे ठीक ठाक, अपने अपने घरों में होंगे खुश। बरकत सिर्फ पैसों से ही नहीं बल्कि आपकी ज़बान, नियत और इबादत से भी आती है। और आज का टॉपिक आपने देखा होगा कि बहुत सी ख़वातीन, हमारी बहुत सारी बहनें इस चीज़ से परेशान रहती हैं, किसी तरीके से घर में बरकत हो, तंगी दूर हो, कुशादगी हो और उनकी सारी की सारी ज़रूरियात आराम से पूरी हो जाएं। तो इसके लिए हमें भी बहुत सारी चीज़ों को करना पड़ता है जिनसे कि हम दूर होते चले जा रहे हैं। वीडियो का मकसद जस्ट आपको अच्छी खासी इन्फॉर्मेशन होती है, ये बात नहीं है कि आप लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं होती, जस्ट रिमाइंडर होता है जो कि बार बार रिपीट करने से आपको अंदाज़ा होता है कि हाँ, हम लोग ये भी चीज़ें कर लें, हम ये भी कर लें, ताकि हमारा घर पुरसुकून रहे और एक हम अच्छे माहौल में अपने बच्चों की परवरिश कर सकें और हमारा मियाँ बीवी का माहौल भी बहुत अच्छे से रहे। हर वक्त शिकायत का अंबार लगाते रहना और शिकवे शिकायत करते रहने से बेहतर है कि शुक्रगुजारी जारी रखें। एक दूसरे को अप्रिशिएट भी करना चाहिए, दोनों घर को चला रहे होते हैं। आप अपनी जिम्मेदारियां और शौहर अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रहा होता है और तारीफ करने से आप में एनर्जी आती है। मर्द को भी उतनी तारीफ की ज़रूरत होती है जितनी कि एक औरत कहती है कि मेरी तारीफ की जाए। तो कम से कम अपने लाइफ पार्टनर को इस बात के लिए अप्रिशिएट क्या करें कि उनकी वजह से आपके घर में कितनी रौनक है, उनकी वजह से आपके घर में कितनी बरकतें, क्योंकि अल्लाह पाक को भी ये चीज़ पसंद है। आपका आपस में बदअखलाक होना और एक दूसरे से लड़ाई झगड़े करना इन चीज़ों के ऊपर कि ये चीज़ नहीं है, वो चीज़ नहीं है, पैसा कम है, आप यकीन करें आपके घर में आती हुई बरकतें भी चली जाती हैं। ऐसे घरों को हमने खुद देखा है और ऐसे घरों से जब बरकतें जाती हैं फिर सोचते रहते हैं कि क्या वजह थी, हमने ऐसा क्या कर लिया कि हमारे घर में दूसरे लोगों की तरह की खुशहाली नहीं है। तो अपने घर को पुरसुकून बनाया करें, सुकून की जगह है और ये रवैयों से ही आती है। पैसों की ज़रूर कदर किया करें, अगर इसको संभाला ना जाए तो बरकत भी ख़त्म होती है। अगर बचत करने की आदत आपके अंदर हो तो खुद ब खुद आपके घर के हालात बेहतर से बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। अपनी ख्वाहिशें ज़रूर पूरी किया करें, हर चीज़ लिया करें, लेकिन ये देखते हुए कि अभी आपने कितनी सेविंग की है, उस सेविंग को यूज़ करते हुए किया करें, ना कि घर की बुनियादी ज़रूरत को इग्नोर करें और आप जो है ना फटाफट जो है ना बग़ैर ज़रूरियात पूरी किए दूसरी चीज़ों की तरफ चल जाएं। हर घर की बेसिक ज़रूरियात होती हैं, जैसे घर की ग्रॉसरी, राशन, घर की वेजीज़ और इस तरीके से बच्चों की फ़ीसेस और यूटिलिटीज़। अब ये आपके अंदर का सुगड़पना है कि आप किस तरीके से उन चीज़ों को बचाती हैं और किस तरीके से फिर उनके साथ कुछ मिला के अपनी भी पसंद की चीज़ें ख़रीदती हैं, क्योंकि हर औरत चाहती है कि उसके घर में जो है सुकून भी हो और उसकी पसंद की चीज़ें भी आती रहें। तो इसके लिए आपको खुद ना कुछ तो करना पड़ेगा। दुआओं के साथ साथ आपका अमल भी बहुत ज़रूरी होता है। वज़ाइफ के साथ साथ आपने सादगी, वक्त की पाबंदी, फजूल खर्ची और ख़ुद को, अपने शौहर को नेगेटिविटी से भी बचाना होता है। आप देखें किस तरह आपके घर में बरकत नहीं आती। देखें, ज़हन का सुकून, दिल का सुकून सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। पैसा जितना भी ज़्यादा हो, अगर आपके अंदर अंडरस्टैंडिंग नहीं है और आप जो है आपस में एक दूसरे का ख्याल नहीं कर रहे हैं, घर के माहौल को अच्छा बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, खुद ब खुद आपको महसूस होगा कि घर का माहौल खिंचाव वाला हो गया है और ख़ुद ब खुद महसूस होगा इसमें तो बरकत ही नहीं महसूस हो रही है। तो ये आप दो पार्टनर्स की भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी बनती है और इसका असर आपके बच्चों के ऊपर बहुत होता है, क्योंकि आने वाले वक्त में उन्होंने आपको भी फॉलो करना है और आपकी तरह की लाइफ को देखना है कि हमारे पेरेंट्स ने कैसे लाइफ गुजारी है। तो अच्छी चीज़ें होती हैं तो बच्चे ज़रूर अडॉप्ट करते हैं। तो ये वाली चीज़ें आपने साथ साथ अपने आराम की कुर्बानी भी देनी पड़ती है। कभी कभी अपनी मर्ज़ी को एक तरफ रख कर इसके ख़िलाफ़ भी काम करना होता है। ज़रूरी नहीं हमारी जो भी ख्वाहिश है वो हर वक्त, हर हाल में, हर महीने पूरी हो। हमने हर महीने कुछ ना कुछ शॉपिंग करनी है तो हर हाल में होगी नहीं। कुछ महीने ऐसे होते हैं जिसमें आपको इन चीज़ों से बचना होता है। दिल से खुश रहेंगी तो एक दूसरे के साथ खालिस नियत, मोहब्बत, मुस्कुराहट से आपके अंदर बहुत बड़ी तब्दीलियाँ आना शुरू हो जाएंगी। एक दूसरे के लिए भरपूर दुआएं किया करें। ये वक्त जो होता है बड़ा कीमती होता है। इसके साथ साथ दो नवाफिल ऐसे हज़रत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि मुझसे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान फरमाया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, आप फरमाते थे जिस शख्स से कोई गुनाह हो जाए फिर वो उठकर वज़ू करे, फिर नमाज़ पढ़े, फिर अल्लाह से मग़फ़िरत और माफ़ी तलब करे तो अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमा देता है। इसके बाद आपने कुरान मजीद की एक आयत तिलावत फरमाई, वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफ़ुसहुम। बहुत कीमती चीज़ें होती हैं। हमें इन चीज़ों के बारे में कितने सौ साल पहले बता दिया गया कि हमारे अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि हम, अगर हमसे कुछ ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं, सलात इस्तग़फ़ार भी हम लोग पढ़ सकते हैं। दो नवाफिल होते हैं, आप पढ़ें और इस तरीके से अल्लाह से माफ़ी मांगें, क्योंकि ज़िंदगी में तो ज़ाहिर है हम लोग हैं ही अशरफुल मखलूक़ात और ख़ता के पुतले। हम में से बहुत कम लोग होते हैं जो कि हम ये कहें कि हाँ हमारे अंदर जो है ये है, ये है, ये है। नहीं, हमारे अंदर ख़ताएँ बहुत सारी भरी हुई होती हैं जो वक्त के साथ साथ और भी बढ़ती चली जाती हैं।
تو یہ ساری چیزوں کا خیال رکھتے ہیں. آپ کا گھر صرف در و دیوار اور چھت کا نام نہیں ہوتا، بلکہ یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں برکت لانا ہر ہوم میکرز کا خواب ہوتا ہے. لیکن برکت کا راستہ کیا صرف پیسوں سے گزرتا ہے؟ نہیں، بلکہ برکت کا راستہ آپ کے دل، نیت، روحانیت سے گزرتا ہے. اگر آپ چاہتی ہیں آپ کے گھر میں برکت ہو تو بہت ساری چیزوں کی طرف آپ کو قدم اٹھانا پڑے گا. نماز کا اہتمام، محبت، حسن سلوک، خاموش عبادت، ذکر یا دعا، رزق کا ادب اور صدقہ. صدقہ لازمی طور پہ اپنی زندگی میں ایڈ کریں. یہ ضروری نہیں ہے صدقے کی مرغی، صدقے کا بکرا، چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر بھی صدقہ آپ کر سکتے ہیں. تو ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ نہیں صدقہ بہت بڑا نہیں. آپ کے پاس ایک روٹی ہے نا، تو آپ کسی بھوکوں کے کھلائیں، یہ بھی آپ کی طرف سے صدقہ ہوگا اور آپ کے رزق میں برکت ہوگی. کسی کو دینے سے کم نہیں ہوتا بلکہ بڑھتا ہے. آپ کے گھر میں کام والے آتے ہیں، آپ کے گارڈز ہوتے ہیں، آپ خود ان سے پوچھیں آپ نے کھانا نہیں کھایا میں آپ کو کھانا بھجواتی ہوں. یا آپ کے کام آپ کی ہیلپر آتی ہے، آپ ان سے ضرور پوچھیں کھانا کھایا ہے آپ نے؟ نہیں، میں نے آپ کے لیے کھانا بنا کے رکھا ہے یا آپ کھا لیں. اگر آپ نے کھایا ہوا ہے تو آپ اپنے ساتھ لے جائیں. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کی عادتیں بنائیں، لنچ باکسز بنانے کی عادت بنائیں، کھلائیں دوسروں کو، تاکہ اللہ پاک آپ کے اوپر اپنا رحم و کرم فرمائے. کیونکہ برکت صرف اور صرف پیسوں سے نہیں بلکہ آپ کی نیت سے ہوتی ہے. آپ ہی گھر کو جنت بنا سکتی ہیں اور آپ ہی کی ان چیزوں کی، کیونکہ مرد حضرات کو ان چیزوں کی طرف اتنی توجہ نہیں ہوتی، تو خواتین کو ان چیزوں کی طرف سوچنا پڑتا ہے. تو اپنے گھر کو برکت لانے کے لیے بہت ساری چیزیں آپ کر کے اپنے گھر کو بہترین بنا سکتے ہیں. کراچی کا ویدر بہت اچھا ہو رہا ہے اور میری ویڈیوز آپ لوگ بہت پسند کرتے ہیں. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آپ لوگوں کے کمنٹس آتے ہیں. میری سب کے لیے دعائیں، اللہ پاک سب کے گھروں میں خیر و برکت لے کر آئے. جو بچیاں پریشان ہیں ان کے لیے آسانیاں فرمائیں، اور جو نیولی میرڈ ہیں ان کے گھروں میں بڑی ڈپریشنز آ جاتی ہیں. تو یہ وقت بھی گزر جاتا ہے، ذرا صبر کر لیا کریں. یہ صبر کا وقت ہوتا ہے، تھوڑا سا جلد بازی نہ کیا کریں. آپ ہی کی وجہ سے آپ کا گھر جو ہے نا بچ سکتا ہے اور آپ ہی کی وجہ سے آپ کا گھر تباہ ہو جاتا ہے. تو یہ دو چیزیں جو ہوتی ہیں اپنی زندگی میں سوچا کریں. تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہونا، تھوڑا سا صبر کرنا، یہ آپ کو کہیں سے کہیں لے کے چلا جاتا ہے. ہم بنا رہے تھے یہاں پہ زبردست سا چائنیز. آج کل چائنیز پہ زور ہے، ویجیز بہت اچھی آئی ہوئی ہیں، تو ہم نے سوچا کیوں نہ آپ کے ساتھ جو ہے ایک اچھی سی چائنیز ریسیپی بھی شیئر کریں اور ساتھ میں ایک پیاری سی ویڈیو بھی شیئر کریں. تو بس جی، زندگی میں اسی چیز کو آگے بڑھاتے رہیں، اخلاص اور دل کے یقین کے ساتھ اپنا حصہ ڈالتے رہیں. آپ یہ نہ سوچیں اس نے نہیں کیا میں کیوں کروں. آپ جو ہیں کریں، یہ آپ کا گھر ہے، اللہ پاک نے آپ کو دیا ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو یہ بھی نصیب نہیں ہوتا. تو کیوں نہ ان ساری چیزوں پہ شکر ادا کرتے ہوئے اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں. گلے شکوے، پریشانی، ٹینشن کو چھوڑ دیں. کئی لمحے ایسے ہوتے ہیں جن میں انسان بڑے ڈپریشن میں آ جاتا ہے. اس وقت اللہ کے ذکر کو اپنے پلو سے باندھ دیں. کوئی نہ کوئی استغفار کی تسبیح پڑھتے رہا کریں. اس میں آپ کے لیے صلہ ہے بہت بڑا، اور یہاں پہ آپ کے لیے آسانی بھی ہو جاتی ہے اور آپ کو تھوڑا سا خاموش رہنے کا موقع بھی مل جاتا ہے. آپ کو سوچنے کا موقع مل جاتا ہے. آپ سوچتے ہیں کہ میں صحیح کر رہی ہوں یا غلط کر رہی ہوں. تو بس جی، اپنی زندگی کو بہت خوبصورت اسلامک طریقے سے گزاریں. اسی میں ہم سب کی بھلائی ہے اور اسی میں ہماری آخرت کا کچھ نہ کچھ جو ہے میں کہ نجات پوشیدہ ہے. یہ عمل ہے ہمارا جو آج ہم اپنی دنیا میں کر رہے ہیں، چاہے ہم والدین کے ساتھ کر رہے ہیں، بچوں کے ساتھ کر رہے ہیں، شوہر کے ساتھ کر رہے ہیں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کر رہے ہیں. ہم ہر دوسرے کو ٹاکسک سمجھتے ہیں. کیا ہمیں پتہ ہے کہ ہم کسی کے لیے خود بھی ٹاکسک ہیں؟ کیا کوئی ہمارے بارے میں غلط سوچ رہا ہے؟ کیا ہمیں پتہ ہے؟ ہر انسان سوچتا ہے میں تو بہت اچھا ہوں، میرے بارے میں تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، دوسروں میں ہی مسئلہ ہے. دوسروں کے مسئلے ڈھونڈنا چھوڑ دیں گے، اسی دن سے آپ کو اپنی آسانیاں محسوس ہوں گی. تو یہ بہت زبردست سی میں یہاں پہ گریوی بنا رہی تھی اور آپ نے ساتھ ساتھ ریسیپی بھی انجوائے کی ہوگی، مجھے پتہ ہے. کچھ سسٹرز کہہ رہی تھیں آپ لائیو نہیں آئیں، بس میں نہیں آ سکی. انشاءاللہ کروں گی اس ویک میں ایک لائیو بھی ضرور آپ لوگوں کے لیے کروں گی. مجھے اپنی آڈینس بہت زیادہ عزیز ہے اور آپ لوگوں کے میسیجز ہی ہوتے ہیں، آپ کے کمنٹس ہی ہوتے ہیں جو مجھے نیو ویڈیو بنانے کے لیے تھوڑا سا موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو اجازت دیں، ملتی ہوں پھر آپ کے ساتھ کسی اچھی اور نئی ویڈیو میں. ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں. پھر ملتے ہیں کسی اچھی ویڈیو میں. تل دین فی امان اللہ.